बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुज़ूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी है। एक बड़ी खबर ये है कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो मामलात हैं वो बिगड़ चुके हैं। वजह कुछ दिन पहले एक खबर सामने आई थी, उस खबर की बुनियाद के ऊपर मामलात बिगड़े हैं और आने वाले कुछ दिनों में मामलात मजीद बिगड़ने का खदशा है। और क्या असरात होंगे पाकिस्तान की सियासत के ऊपर, इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। और इसके साथ कल एक तस्वीर वायरल हुई जिसमें इमरान रियाज और हामिद मीर साहब की मुलाकात हुई और ये बताया गया कि इमरान रियाज ने बेसिकली हामिद मीर को जो धमकी अमेज कुछ चीज़ें मिली हैं या उनको उनके खिलाफ कुछ कार्रवाई होने जा रही है, उस हवाले से कुछ मालूमात उनको देनी है, तो इस वजह से मुलाकात की है। लेकिन इसके साथ एक और बड़ी वजह आज सामने आई है कि हामिद मीर साहब की इमरान रियाज साहब के साथ मुलाकात क्यों हुई है, वो आपके सामने रखता हूं। और इसके साथ कल जब सहाफ़ी हजरात जो अडियाला जेल के अंदर इमरान खान से मुलाकात कर रहे थे, इमरान खान उनसे बातें कर रहे थे, तो अचानक इमरान खान ने ऐसी कौन सी बात की है कि फौरन ही इमरान खान को अपने बैरक में भिजवा दिया गया और सहाफियों को वहां से निकाल दिया गया। शोर शराबा उस वक्त अचानक नमूदार हुआ। वजह क्या बनी ये भी आप, हालांकि इसको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो वैसे दूर की बात है, डिजिटल मीडिया भी इस पॉइंट को डिस्कस नहीं कर रहा। कुछ जराए से ये खबर पहुंची है और बिल्कुल ये सही खबर है, ये भी आपके सामने रखता हूं। तो शुरू हम इसी खबर से करते हैं और उसके बाद फिर बाकी खबरों की जानिब आ जाते हैं। कल जब सहाफियों ने इमरान खान से मुलाकात की और यकीनन जब भी समात होती है तो समात के बाद सहाफियों से इमरान खान गुफ्तगू करते हैं, सहाफियों के सवालात होते हैं, उनके जवाब दिए जाते हैं। इमरान खान इससे पहले अदालत ने बाकायदा ये हुक्म भी दे रखा है कि इमरान खान खसूसन अदलिया, आर्मी चीफ और बाकी एक दो नाम भी था कि उनके खिलाफ बात नहीं करेंगे। लेकिन खान साहब कहाँ वो चुप रहने वाले हैं। जब उनसे जनरल बाजवा के बारे में पूछा गया कि जनरल बाजवा जो है वो कस्में खा रहा है, वो कह रहा है कि मैंने इनकी हुकूमत नहीं गिराई वगैरह वगैरह, जो शामी साहब ने एक बयान दिया था, उस हवाले से जब इमरान खान से पूछा गया तो इमरान खान ने वाज़े तौर पर, कैटेगोरिकली तौर पर यही कहा कि जनरल बाजवा बिल्कुल झूठ बोल रहा है, यह बिल्कुल झूठा शख्स है। और इसके साथ इमरान खान ने जब आगे जब उनके ऊपर एक कातलाना हमला हुआ था तो उस हवाले से जब जनरल फैसल नसीर का नाम लिया, और एक मरतबा, क्योंकि इससे पहले इमरान खान ये कह चुके थे कि मेरे कह लीजिए कि वो कत्ल के पीछे या मेरे ऊपर जो हमला हो सकता है या जो हमला हुआ है उनके पीछे जनरल फैसल नसीर साहब हैं। एक मरतबा फिर इमरान खान ने कल ये दोहराया। जब इमरान खान ये गुफ्तगू कर रहे थे तो उसी वक्त अचानक शोर शराबा हुआ और सहाफियों को अडालिया जेल से बाहर निकाल दिया गया और इमरान खान को अपने बैरक में भिजवा दिया गया। इवन कि इमरान खान ने खबर पहुंचा दी थी लेकिन कोशिश ये की गई कि इमरान खान ये खबर ना पहुंचाएं। अब हम आ जाते हैं इमरान रियाज और हामिद मीर वाली मुलाकात के ऊपर। ये दोनों एक जय्यद सहाफ़ी हैं, बहुत बड़ा नाम है हामिद मीर साहब का भी और इमरान रियाज साहब का भी। ये आपस में माजी में सख्त नाकदीन थे, सियासी तौर पर इनका इख्तलाफ था, वे ऑफ जो ओपिनियंस है हर एक का अपना था, इख्तलाफ राय किया जा सकता है, बिल्कुल हुसन है। लेकिन इससे पहले कल इमरान रियाज ने एक ट्वीट की और ये कहा कि हामिद मीर के खिलाफ एक कार्रवाई का आगाज होने जा रहा है। जरी सी बात है, जराए होते हैं, हर एक को पता होता है, जो बड़े लोग हैं उनके जराए होते हैं। तो हामिद मीर के खिलाफ कार्रवाई होने जा रही है, तो हम हामिद मीर के साथ हैं तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद। इसके ऊपर फिर हामिद मीर साहब ने उसको कोट किया और ये कहा कि अल्लाह मेहरबान है, अल्लाह मेहरबानी करेगा, ये कहा। तो उसके बाद जब कल इमरान रियाज ने हामिद मीर के उस ऑफिस में जाकर मुलाकात की, हामिद मीर साहब ने बड़े गर्म जोशी से उनको वेलकम किया और उनसे मुलाकात की और ये कहा गया कि हामिद मीर, बेसिकली हामिद मीर को आगाह करना था इमरान रियाज ने कि उनके खिलाफ कार्रवाई कौन कर रहा है और क्या कार्रवाई होने जा रही है। एक खबर तो ये थी। लेकिन एक और खबर जो निकल कर सामने आई है वो ये है कि इससे कुछ दिन पहले हामिद मीर साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक दरखास्त दायर की थी जस्टिस आमिर फरूक साहब के सामने कि अरशद शरीफ की कत्ल की तहकीकात कराई जाएं, क्योंकि काफी टाइम हो चुका है, अभी तक उनके कातिल का नहीं पता चल सका कि पाकिस्तान से उनको किसने भिजवाया, क्या हुआ, क्या हिसाब किताब है, यानी मुकम्मल तहकीकात करवाई जाए। तो इमरान रियाज ने जो मुलाकात की है उसमें सिद्दीक जान साहब मौजूद थे, उसमें काशिफ अब्बासी साहब मौजूद थे और बाकी और लोग भी मौजूद थे। बेसिकली एक एजेंडा ये भी था कि अब हमने मिलकर अरशद शरीफ के जो कातिल हैं उनको ढूंढना है और उनको कैफर किरदार तक पहुंचाना है। ये खबर आज निकल कर सामने आई है। बहरहाल अच्छी बात है, क्योंकि इससे पहले जब आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस थी
اس میں حامد میر صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہمیں دھمکیاں ملتی ہیں، اب ہم نے مل کر عوام کے پاس جانا ہے اور آپ کو بتانا ہے کہ ہمیں کون دھمکیاں دے رہا ہے، کون ہمیں قتل کر رہا ہے، کیا حساب کتاب ہے، یہ ہم نے اب عیاں کرنا ہے، یہ حامد میر صاحب نے کہا تھا۔ تو یہ بیسیکلی وہ ایک گروپ بننے جا رہا ہے جس میں صحافیوں کی پروٹیکشن کے حوالے سے کام ہوگا۔ اگر کسی صحافی کے اوپر کوئی بھی ظلم ہوتا ہے تو اس کو آگے لے کر یہ چلیں گے۔ بہت اچھا قدم ہے صحافیوں کی عزت و آبرو کے حوالے سے۔ ایون کہ کچھ دن پہلے آپ نے دیکھا ہوگا، میرے خیال میں وہ ڈی جی خان کا واقعہ تھا، پریس کانفرنس کے دوران پریس کلب کے اندر پولیس گھس گئی تھی اور ان کو گرفتار بھی کر لیا تھا جو لوگ ان کو مطلوب تھے، حالانکہ یہ کوئی تک نہیں بنتا تھا۔ بیسیکلی یہ صحافیوں کی بے عزتی کرنے کے مترادف ہے۔ بہرحال ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور مسلم لیگ نون کے درمیان جو معاملات ہیں وہ کافی حد تک بگڑ چکے ہیں۔ وہ بگڑے ایسے ہیں کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہے وہ اسحاق ڈار صاحب ہیں۔ حالانکہ ڈپٹی پرائم منسٹر کا کوئی عہدہ نہیں ہے، اس کا کوئی پہلے ہم نے نام نہیں سنا، اچانک سے کہہ لیجیے کہ یہ نوٹیفیکیشن اتوار والے دن یہ نوٹیفیکیشن ہوتا ہے کہ اسحاق ڈار کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنا دیا گیا۔ اصل میں معاملہ ہوا کچھ یوں کہ ڈرائنگ روم کے اندر یہ بات ہوئی کہ انوار الحق کاکڑ صاحب کو یا پھر محسن نقوی صاحب کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنا دیا جائے۔ تو جب یہ خبر پہنچی جاتی عمرہ میں تو اس وقت نواز شریف صاحب حرکت میں آئے اور انہوں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہوگا، ہم بجائے اس کے کہ وہ اپنا بندہ بنائیں تو ہم اپنا ہی بندہ بنا دیتے ہیں۔ تو انہوں نے فوراً ہی اسحاق ڈار کو، کیونکہ وہ بھی سینیٹر ہیں، ساتھ ہی ذر سے محسن نقوی بھی سینیٹر تھے، انوار الحق کاکڑ بھی سینیٹر ہیں، وہ اگر سینیٹر بنا سکتے ہیں تو ہم سینیٹر کیوں نہیں بنا سکتے؟ تو انہوں نے اپنے سینیٹر اسحاق ڈار کو ڈپٹی پرائم منسٹر کا جو کہہ لیجئے کہ وہ عہدہ ہے وہ دے دیا ہے، حالانکہ عہدہ ہے نہیں، بہرحال ان کو دے دیا ہے۔ اب ہو سکتا ہے آنے والے کچھ دنوں میں ڈپٹی پرائم منسٹر 2 بھی آ سکتا ہے، کیونکہ پاکستان ہے، کچھ بھی ممکن ہے۔ تو اس حوالے سے اسٹیبلشمنٹ نے کافی ناراضی کا اظہار کیا ہے۔ اب اس حوالے سے مسلم لیگ نون اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کافی کشمکش جو ہے وہ چل رہی ہے، کیونکہ پہلے بھی آپ یہ جانتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کے معاملات ہیں وہ کچھ صحیح نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب ماشاءاللہ وہ خدمت گزاری میں کافی آگے چلے جاتے ہیں، تو ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کافی کمفرٹیبل فیل کرتی ہے نواز شریف صاحب کی نسبتاً۔ بہرحال یہ اب معاملات آنے والے کچھ دنوں میں مزید جو ہیں وہ کسی سائٹ پر جا سکتے ہیں، اور خصوصاً اس وقت جو نواز شریف صاحب والا گروپ ہے وہ یعنی یہ سوچ رہا ہے کہ ہم مزاحمت کی سیاست کریں، کیونکہ رانا ثناء اللہ اور اس سے باقی جو لوگ ہیں، جوید لطیف صاحب ہیں، وہ بیان دے رہے ہیں کہ بجائے ہمیں مفاہمت کی بجائے، کیونکہ مفاہمت میں عوام آپ کو برا جانتی ہے، عوام یہ چاہتی ہے، سمجھتی ہے کہ آپ نے مفاہمت کی ہے، آپ نے بوٹ چاٹے ہیں وغیرہ وغیرہ، لہٰذا ہمیں مزاحمت کی جانب آنا چاہیے۔ بہرحال آنے والے دنوں میں اس کے اوپر مزید ڈسکشن جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ مزید ڈیولپمنٹ اس کے اوپر ہوگی۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو اب تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔